बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं कोशिश करूँगा कि मुख्तसर सी बात करूँ। वजह यह है कि जो शर्मनाक 27वीं आईनी तरमीम पास की गई 26वीं के बाद, जिसके ज़ख्म अभी ताज़ा थे, तो उसके बाद मेरे ख्याल में पहला मौका है। सबसे पहले तो मैं अपने स्पीकर साहब को खिराजी तहसीन पेश करना चाहता हूँ, जिन्होंने ऑल पार्टीज़ अमन जरगा करवाया और एक इलामिया जारी किया और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक प्लेटफॉर्म पे जमा किया और एक आवाज़ हो कि इस सूबे के लिए इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ एक मजबूत आवाज़ बने। तो मैं उनको खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ और इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि हमारी सिक्योरिटी की स्पेशल कमेटी जो है वो इंशाअल्लाह इस इलामियों को आगे बढ़ाएंगी और हमारा जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है इंशाअल्लाह इसको इम्प्लीमेंट करने की पूरी कोशिश करेगी। इसके साथ साथ जनाब चेयरमैन साहब, जो पिछले दिनों यहाँ पे हमारे खैबर पख्तूनख्वा में हरीपुर का एनए का इलेक्शन हुआ, पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 18 सीटों पे इलेक्शंस हुए और जिस शर्मनाक तरीके से उस इलेक्शन को रिग किया गया, बिल्कुल एट द 11th आवर जो है उसका रिटर्निंग ऑफिसर का ऑफिस जो है कंट्रोल रूम उसको चेंज किया गया और पीएमएलएन के कैंडिडेट के बिल्कुल घर के साथ उसको रिलोकेट किया गया और डिग्री कॉलेज को खाली कराया गया। और जिस बोंडे अंदाज से 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन रिग किया गया था, मेरे ख्याल में उससे बढ़कर यहाँ पे एक शर्मनाक वारदात डाली गई, न सिर्फ यहाँ पे बल्कि पूरे पाकिस्तान में। और मैं समझता हूँ कि इनको बिल्कुल शर्म ही नहीं आती। फॉर्म 45 पे एक रिजल्ट है, वहां पे हम 30,000 से ऊपर के लीड से जीत रहे हैं और दूसरी तरफ इन्होंने हमारे कैंडिडेट को 30,000 के ऊपर के लीड से हरवाया है। तो मेरे ख्याल में इनको अभी वो शर्म नाम की कोई चीज जो है इनके नजदीक से ही नहीं गुजरी। इसके साथ साथ जनाब स्पीकर, हमारे अमन जरगा के बाद कुछ पार्टिसिपेंट को उठाया गया सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से और उसके बाद भी कुछ वाकयात जो है हंगू कोहाट में और इस तरह बाजावड़ में, जिस तरह कल निसारबाज साहब ने बात की, वहां पे नोटिस में आए। तो मेरे ख्याल में ये बड़ा शर्मनाक है कि आपकी पॉलिसियों के, गलत पॉलिसियों के ऊपर अगर कोई तनकीद करता है, कोई अमन की बात करता है और उसका मुंह चुप कराने के लिए आप इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, तो मेरे ख्याल में अमन के दुश्मन जो हैं वो बड़े वाज़ेह हैं कि कौन कौन है। और खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि हम बड़े नाजुक सूरत हाल से गुजर रहे हैं, हमारी जो जियो पॉलिटिकल पोजीशन है वो बड़ी नाजुक है, यहाँ पे वर्ल्ड प्लेयर जो हैं वो दनदनाते फिर रहे होते हैं और यहाँ पे अपने इंटरेस्ट ढूंढ रहे होते हैं। तो यहाँ पे ऐसे सूरत हाल में हमारी अपनी सिक्योरिटी एजेंसी जो है उनको ये मौके प्रोवाइड करते हैं, तो ये बड़ा अफसोसनाक है। इसके बाद अभी जलाल साहब की तरफ से, जिसको मेरे ख्याल में हमारे मिनिस्टर इरिगेशन साहब ने 2 अल्फाजों में बड़ा शॉर्ट जवाब दिया और मेरे ख्याल में बड़ा मौसर जवाब था कि जो बंदा खुद फॉर्म 47 के ऊपर बैठा होता है, जो बंदा खुद 450 वोट लेकर कामयाब होता है और अगला 30,000 वोट लेकर नाकाम हो जाता है इसी के हलके में, तो इस बात के ऊपर अफसोस ही बंदा कर सकता है, बाकी क्या कह सकता है। और आज
وہ وکٹری جو ہے وہ منا رہے ہیں کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کیا فتح کر دیا. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھ لیں تو آئی ایم ایف کا رپورٹ جو ہے بڑا شرمناک ہے. اس ملک کو بڑی بے دردی سے لوٹا جا رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور اگر کوئی آواز بھی اٹھاتا ہے تو اس کو اٹھا لیا جاتا ہے, اس کا منہ بند کر دیا جاتا ہے. آئی ایم ایف, میں سمجھتا ہوں کہ یہ رپورٹ, چونکہ آئی ایم ایف ان کا آپ کی دجالی قوتوں کا ایک ہتھیار ہے, ورلڈ بینک, آئی ایم ایف, یونائٹڈ نیشن, یہ سارا کچھ یہ ہمارے سامنے ہے. اور اگر انہی دجالی قوتوں کی بنیاد پر ایما پہ ان کو خوش کرنے کے لیے پاکستان اور اسے بیشتر ممالک میں رجیم چینج ہوتے ہیں, اور یہ سارا واقعہ آپ کو پتا ہے, تو ان کی طرف سے جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے دوست ہیں, ان کی طرف سے اس طرح کا رپورٹ آنا, یہ تو بڑی الارمنگ سچویشن ہے. دوسری طرف یہ ہمیں تانا دیتے ہیں, اور یہاں پہ ڈی جی صاحب بھی آ کے تانا دیا کرتے تھے, اور کافی فارم سے لوگ بٹا کے وہ تانا دیتے ہیں کہ ہم نے وار آن ٹیرر کی مد میں اتنے ارب اور اتنے ارب صوبے کو دیے. جناب چیئرمین صاحب, یہ ہمیں یہ تانا نہ دیں, یہ ہمیں یہ بتائیں, کیونکہ کنڈی صاحب سمیت یہ جتنی بھی پارٹیز ہیں ہماری اپوزیشن میں, یہاں پہ یہ فیڈرل گورنمنٹ میں سٹیک ہولڈر ہے, انہوں نے کیا کردار ادا کیا صوبے میں ہمیں اپنا حق دلوانے کے لیے. ہمارا 90s سے ہمارا این ایچ پی شیئر جو ہے وہ ہمیں نہیں دیا جا رہا, آئل اینڈ گیس لیوی ہمیں نہیں دی جا رہی, ہمارا این ایف سی جو مرچ شیئر ہے وہ نہیں دیا جا رہا, ہمارا پاپولیشن شیئر جو بڑا ہے اور دوسری صوبوں کا کم ہوا ہے جو کہ 100 بلین سے اوپر ہے, وہ ہمیں نہیں دیا جا رہا. یہاں تک سی آر بی سی کی بات کی گئی, جان بوجھ کے ریسنٹ آپ فیڈرل گورنمنٹ کی ڈیولپمنٹ بجٹ اٹھا کے دیکھ لیں, ہمارے صوبے کے لیے صرف اور صرف 55 کروڑ رکھے گئے ہیں آؤٹ آف 1000 بلین روپیز, جو کہ بہت شرمناک ہے. جو کہ ایک ایسا صوبہ جو آپ کے ملک کی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے, جس کو آپ کی غلط پالیسیوں نے اس نہج پہ پہنچایا ہے, جس صوبے کے کاروبار کو آپ نے تباہ کیا ہے, جس صوبے کے امن و امان کو آپ نے تباہ کیا ہے, اس کے ساتھ آپ لوگ کا یہ رویہ ہے. جناب اسپیکر, سی ایم صاحب اڈیالہ جیل ملاقات کے لیے بار بار جاتے ہوتے ہیں, تقریباً 6-7 دفعہ, اور 4 کروڑ کے اوپر کی آبادی کے صوبے کہ چیف ایگزیکٹو کے ساتھ جو رویہ ہے پنجاب حکومت کا, فیڈرل گورنمنٹ کا, اور پرائم منسٹر ان کو کہتے ہیں کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں, کیونکہ یہ حکومت تو اجازت لے کے یہاں پہ انسٹال کی گئی. یہ تو ہم پڑھتے آ رہے ہیں, دیکھتے آ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بدترین ماشاءاللہ دور سے بھی بدترین دور سے ہم گزر رہے ہیں. آپ 26ویں 27ویں آئینی ترمیم دیکھ لیں, اس میں کیا کچھ نہیں ہوا اس ملک میں. آپ قرارداد مقاصد آپ کے آئین کی بنیاد ہے, جس آئین کے اوپر کنڈی صاحب اور ان کی پارٹی کو بڑا ناز تھا, ہر بات پہ بڑے فخر سے کہتے ہوتے تھے کہ ہم نے آئین دیا اس ملک کو, اور انہی کی طرف سے انہی کو ساتھ میں لا کے جو کچھ 26ویں آئینی ترمیم اور 27ویں آئینی ترمیم میں کیا گیا, میرے خیال میں آئین کو مکمل طور پر دفن کیا گیا. جناب چیئرمین صاحب, آپ کا بھی لا بیک گراؤنڈ ہے, جو انٹینٹ آف فریمر آف دی کانسٹیٹیوشن ہیں, جو اسپرٹ آف دی کانسٹیٹیوشن تھا سپریشن آف پاور,
इनको फिर ये तकलीफ होती है जब आप सही साफ साफ इनको सुनाते होते, वो बात तो मैंने की भी नहीं चेयरमैन साहब कि इन्होंने 780A की बात की, वो तो पॉलिटिकल 780A थे और इनके ऊपर तो स्मगलिंग के ATAs जो है वो दर्ज हैं और इनको शर्म नहीं आती, ये भी इतनी डटाई से बात करते हैं। इनके लीडर वहां पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, हमारे 92 MPAs को स्मगलर डिक्लेयर करते हैं और यहां पे जो इन्होंने बिठाए हुए उनके ऊपर तो पंजाब इस्लामाबाद में स्मगलिंग के FIRs हैं, तो इनको शर्म नहीं आती। لغون د خیر د برداشت کوو کنه، لغون د خیر د برداشت کوو، ګوره اوس چې 450 وټونو سره دلته راغلی بیا خو یې برداشت کوا کنه، خیر آپ غلط بات کرتے ہیں. خیر یار آپ 2 منٹ کے لیے 2 منٹ کے لیے گھنٹیاں بجائی جائے، 2 منٹ کے لیے گھنٹیاں بجائی جائے. آپ تشریف رکھے جلال، جلال آپ تشریف رکھے. آرڈر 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 ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر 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 ان دا ہاؤس. آپ کا تقریر آرڈر آرڈر جلال تشریف رکھو، تشریف رکھو پلیز. Count down. Okay. The sitting is adjourned till 2 p.m. Monday, 1st December 2025.